बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। मेरा ख्याल है अब आपके और मेरे दरमियान किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन है नहीं कि 22 अगस्त का जो जलसा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से जो मुलतवी किया गया, उसकी असल वजह क्या थी, किसने किस जगह पर दरख्वास्त की। इस्टेब्लिशमेंट जरा भी को कन्फर्म करे कि हाँ हमने ही पैगाम भिजवाया गया था अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से, और अब हुकूमत ने भी बताया कि जी हाँ हमने अपनी नीयत को डाउन किया, हमने दरख्वास्त दी और हमने इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर अली अमीन गंडापुर साहब से रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ इस्लामाबाद में होने वाले हालात व वाक़यात पर काबू पाना है, और किसी भी ऐसे मिसफॉर्चून से बचने के लिए आपसे दरख्वास्त ये है कि इमरान खान साहब से आप ये जलसा कैंसिल कर दें। तो अली मीन गंडापुर साहब ने ये कहा ये तो सर सब काम एक ही बंदा कर सकता है और वो है इमरान खान। तो फिर ये दरख्वास्त दी गई, फिर तमाम फैसिलिटेट किया गया। अब ये हुकूमत कन्फर्म करिए इन बातों को, अब इनमें बेपर के उड़ाने वाली कोई बात नहीं है। तो आज भी इमरान खान साहब से ही दरख्वास्त हुई है और इन तमाम हालात और वाक़यात के ऊपर कंट्रोल रखने के लिए फिर हुकूमत ने फैसिलिटेट किया। हाँ, ये बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क ज़रूर हैं कि मैसेज लेके इमरान खान साहब के पास कौन गया, कोई सुपरिटेंडेंट लेके गया, डिप्टी सुपरिटेंडेंट लेके गया, या वाकई ताकतवर हलकों की तरफ से कोई गया। लेकिन ये बात तय है कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत इन दोनों ने मिलकर दरख्वास्त की इमरान खान साहब से, जिसकी बिना पर 22 अगस्त का ये जलसा है जो मुलतवी किया गया। लेकिन जारी बात है हुकूमत के लिए तो अपने सर्वाइवल की जंग है। इस्टेब्लिशमेंट आज किसी की है, कल किसी की है। इस्टेब्लिशमेंट ने कभी एक तरफ कभी ज़िंदगी में रही तो है नहीं, ना किसी एक सियासी जमात से तो दूसरी सियासी जमात से पींग भी उसकी अच्छी खासी लंबी होती है। तो हुकूमत ने अपना सर्वाइवल करना, और सर्वाइवल उनका सिर्फ और सिर्फ अब सिर्फ एक ही सूरत में नजर आ, उनकी ना कारकर्दगी पे उनका कोई फोकस है, ना ही अपने इत्तेहादियों को एतमाद में लेने पर उनका फोकस है। उनका सिर्फ एक कि किसी तरीके से ऐसा हो जाए कि काजी फाइज जैसा साहब इंटैक्ट हो जाएगी। एक सर्टन उनको पता है अगर हम बचे तो सिर्फ और सिर्फ अदलिया के थ्रू बचेंगे, और अदलिया के थ्रू तब बचेंगे जब काजी फाइज साहब सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के अंदर मौजूद होंगे, क्योंकि ऐसी काफ़ी लेजिस्लेशन और कानून साजी है जिसमें मखसूस नशस्तों से लेकर दीगर बहुत से ऐसे मामला हैं, 9 मई की इन्वेस्टिगेशन से लेकर दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पार्टी पाबंदी लगाने वाले मामला और दीगर कुछ और चीज़ें जो काजी फाइज साहब की मौजूदगी के अंदर ही हो सकती है। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके लिए चाहिए एक अदद आइनी तरमीम। और आज मेरी कुछ अहम मुलाकातें भी हुई हुकूमत के इत्तेहादियों से, और मैं उससे मुतलिक भी आपको बताता हूँ। लेकिन अहम खबरें ये आ रही हैं, ये तो तय है कि हुकूमत ने आइनी तरमीम लानी ही लानी है, ये बिल्कुल अंडरस्टूड है। और ये पैकेज आइनी जो है उसका प्लान हुकूमत के पास पूरा है, और इसको एग्जीक्यूट करने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं वो मैं आपको बताता हूँ जी। और ये भी कंफर्म हो गई मुझे मेरी एमक्यूएम के कुछ दोस्तों से, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनसे मेरी अभी मुलाकात हुई। तो उन्होंने अपनी मुलाकात में बताया कि एक तो पीर को इजलास कन्फर्म है, हुकूमत ने पीर को कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया है। कहा जा रहा हंगामी नहीं है लेकिन हंगामी है। लेकिन ज़्यादा अचंभे वाली बात यह कि बरोज़ पीर परसों ये इजलास तो है ही है, लेकिन 28 अगस्त को पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन भी बुला लिया हुकूमत ने। यानी हाथ कंगन को आरती क्या, यानी कौमी असम्बली से इतना टाइम ज़ाया करना ही नहीं ना, जिसमें कौमी असम्बली से भी लोग बैठे होंगे मुश्तरका इजलास में, सेनेट से भी लोग बैठे होंगे, कौमी असम्बली से बिल पास होगा, कानून साजी होगी, साथ ही सेनेट से वेट हो जाएगी और फिर वो एक अदद आइनी तरमीम बन जाएगी। लेकिन ये मुमकिन कैसे, 2/3 मेजोरिटी हुकूमत के पास है कोई नहीं, तो ये कैसे कर सकते हैं। जब सारे एक ही जगह पे ये प्लान होगा ना, बैठे हुए होंगे, तो फिर दिन ज़ाया नहीं हो सकेगा, और तमाम अरकान पार्लियामेंट को, तमाम की सियासी जमात, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, एमक्यूएम हो, इन तमाम को इंश्योर कर दिया गया कि आपने अपने अरकान पार्लियामेंट की 100% हाजिरी पार्लियामेंट के अंदर रखनी ही रखनी है। ठीक है जी, तो यहाँ तक बताया गया। और ये एग्जीक्यूट कर, और इस हद तक प्राइवेट रखा गया है, कंसील रखा गया है। शायद जो आज की तारीख में आसिफ अली जरदारी साहब या पीपल्स पार्टी को तो लूप में ले लिया होगा और डेफिनेटली, लेकिन एमक्यूएम से जब मेरी बात हुई, मैं मुस्तफा कमाल साहब घर पे बता रहा हूँ, उन्होंने कहा नहीं सलमान, हमें कुछ भी नहीं पता इस एजेंडे से मुतल्लिक। यानी इस हद तक प्राइवेट रखा गया, कंसील रखा गया इस कानून साजी वाले अमल को और असम्बली के इस इजलास को, क्योंकि आमतौर पर पॉइंट ऑफ डिस्कशन डिसाइड हो जाते हैं, करारदादें या कानून साजी किन किन मौजूद पर ज़ेर बहस आनी, उन तमाम चीज़ें डिसाइड हो जाती हैं। लेकिन अपने मजबूत लेकिन मजबूर तरीन इत्तेहादी एमक्यूएम तक को नहीं बताया है इस हुकूमत ने। अच्छा, ये कैसे मुमकिन होगा 2/3 में? मैं जिस पे काम हो रहा है ज़राए के हवाले से वो भी मैं बता रहा हूँ, मतलब मैं अब उन शख्सियात के नाम नहीं बता सकता, क्योंकि ये फिर वो फंस जाएंगे, फिर हमें खबरें कौन बताएगा, कौन दिया करेगा। सबसे पहले जी 41 आज़ाद अरकान जिनका अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने, इन 41 अरकान में से बेशतर को ऑन बोर्ड लेने का प्लान है, और इस सिलसिले में इनसे राब्ते हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस सिलसिले में माना नहीं गया था,
اور اس وقت ان سے کوشش ہے کیونکہ 224 بندوں کی ان کو ریکوائرمنٹ ہے 2/3 میجورٹی کے لیے کسی بھی آئینی ترمیم کے لیے. 15 کی ان کو کمی ہے. ویسے 15 کی کمی تھی مگر 3 ابھی سپریم کورٹ نے دے دی, ٹوٹل رہ گئے 12 افراد ان کو چاہیے, 12 اراکین پارلیمنٹ چاہیے, اور یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور 2/3 انہوں نے لینی ہے. اور دوسرا پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اراکین کو کمپرومائز کرنے کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, تاکہ یہ کمپرومائز ہو جائے, ووٹ ڈالیں, آئینی ترمیم ہو جائے, بعد میں یہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے, ڈی سیٹ ہو کے ان کو دوبارہ الیکشن میں جتا کے, کیونکہ اب جتانا کوئی مشکل کام رہا نہیں ان کے لیے. تو یہاں چیز چل رہی ہے. مطلب حکومت قاضی فائز صاحب کو لانے کے لیے ہر انتہا تک جانے کے لیے تیار ہے, ہر انتہا. تو بسائڈ اس کے, کیونکہ میں ابھی اتنی زبردست قسم کی اس سیٹنگ سے ہو کے آ رہا ہوں کہ جس کے بعد میں قاضی صاحب کی اس بات پہ یقین ہی نہیں کرتا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا یا میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا, کیونکہ ابھی آپ بھی آگے جا کے میں نے آپ کو دوسرے انکشاف بتانے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا ادھر سب ایسے ہی ہے, ایسے ہی. تو یہاں یہ قاضی صاحب کو لانے کے لیے حکومت سارا جتن کرے گی. پیر سے اس پہ کام شروع ہو چکا ہوگا, اور 28 تاریخ کو جو مشترکہ اجلاس ہے اس پہ مزید کام ہوگا. عرفان صدیقی صاحب, آپ کو پتہ ہے نواز شریف صاحب کے دست راست اہم بات کی, اور جس ٹائمنگ پہ بات کی ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب پر احسان جتلا رہے ہیں, وہ بھی نواز شریف صاحب کا. کیونکہ اگر عرفان صدیقی صاحب بول رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ نواز شریف صاحب بول رہے ہیں. ویسے تو وہ محتاط رہتے ہیں, جب تک ان کو کہا نہ جائے وہ اپنی زبان کھولتے نہیں ہیں. اگر وہ انہوں نے کہا ہے تو اس موقع پہ ٹائمنگ اس لیے کہ کیونکہ خواجہ آصف صاحب کا منہ بند کرا دیا گیا جنرل باجوہ صاحب سے متعلق, اور ملک احمد خان صاحب کو پتا ان کی تسبیحاں پڑھتے ہیں کہ وہ انہوں نے کبھی دوسری بار ایکسٹینشن مانگی نہیں تھی, اور نہ کبھی ان کا کوئی ایسی انٹینشن تھی, اور وہ تو بڑے غصے میں تھے, اور یہ تھا وہ تھا. تو عرفان صدیقی صاحب, نواز شریف صاحب بزبان عرفان صدیقی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل عاصم منیر کے تقرر میں سب سے بڑا کردار میاں نواز شریف صاحب کا تھا. جنرل باجوہ صاحب نے ان کی تقرری پر مارشل لا لگانے کی دھمکی دی تھی کہ اگر انہوں نے تقرر کیا گا تو میں ملک میں مارشل لا لگا دوں گا. یعنی ایکسٹینشن سے بھی بات الگ لیول کی بتا رہے ہیں عرفان صدیقی یعنی نواز شریف صاحب. اور سابق آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب نے تو ہماری معاشی ٹیم کے ماہرین کو بلا کر یہاں تک پوچھ لیا تھا کہ اگر میں ابھی ملک میں مارشل لا لگا دوں تو اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے. بہت بڑا انکشاف ہے جی عرفان صدیقی صاحب کی طرف سے. مطلب وہ عرفان صدیقی صاحب انڈائریکٹلی کہنا چاہ رہے ہیں ملک احمد خان صاحب بکواس کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں, اصل چیز ہمیں پتہ ہے. وہ صرف اپنے تعلقات کی بنا پر یا آپ بڑے گھروں نے جس طریقے سے ان کو گائیڈ کیا وہ اس حساب سے بات کریں, لیکن اصل چیز یہ ہے. اور عرفان صدیقی صاحب کے منہ سے یہ بات نکلوائی گئی ہے تاکہ عاصم منیر صاحب کو بھی, جنرل عاصم منیر صاحب کو بھی پتہ چل جائے کہ کیا چیزیں چل رہی ہیں. اور وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ عرفان صدیقی صاحب کہ نواز شریف صاحب اس دھمکی سے ڈرے نہیں تھے جنرل باجوہ صاحب کے, انہوں نے عاصم منیر صاحب کو آرمی چیف لگایا تھا. مطلب احسان جتلانے اس ٹائم تو آپ خود سمجھ جائے ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے کہ عرفان صدیقی صاحب کے اس بیان کی کیا وجہ ہے. دوسرا 22 اگست کو آپ کو پتا ہے پنجاب میں دفعہ 144 لگی گئی تھی, تھا وہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کو روکنا, پنجاب سے لوگ نہ نکل سکیں کسی ریلی کی شکل میں, کسی کانوائی کی شکل میں, کسی قافلے کی شکل میں. تو یہ دفعہ 144 لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج ہوئی تھی, لاہور ہائی کورٹ نے ایکشن لیا جی, انہوں نے دفعہ 144 جو تھا اس کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا, اور اس دوران جتنی بھی گرفتاریاں ہوئی ایف آئی آر درج ہوئی ہیں سب کا ریکارڈ طلب کر لیا. میرا خیال ہے حکومت کو بھی ذرا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرح ایک بار ذرا ٹائٹ کرنے کا پلان ہے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب سے متعلق میرے پاس ایک خبر آئی ہے. مولانا صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کے حوالے سے انٹرسٹڈ نہیں ہیں. قانون سازی میں وہ قومی اسمبلی کے اندر ایک احتجاج ضرور کریں گے پاکستان تحریک انصاف یا دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کے, لیکن وہ اتحاد کو پروٹیسٹ یا سڑک پہ یا فیلڈ میں یا کسی قسم کا ان کا اس حوالے سے کوئی انٹرسٹ نہیں. یہ میرے پاس خبریں تھی, میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد